3 MPO, फिर 295C की FIR, पहले पुलिस फिर FIA, और अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का केस या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की पर होने वाला मुकदमा या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का जो कुछ भी है वो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के पास है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी नाज़रीन, आज हम जिस हवाले से गुफ्तगू करने जा रहे हैं वो ये है कि जैसा कि आपको पता है कि मिर्ज़ा अली इंजीनियर को गिरफ्तार किया गया, और ये भी आपके इल्म में बात होगी कि अब काफ़ी जो मदरसे हैं यानी तमाम मकतब फ़िक्र के उनसे यानी ये फतवे भी आए हैं कि उनके हक में, मिर्ज़ा अली इंजीनियर के हक में। लेकिन नाज़रीन, मैं यहाँ पे ये भी कहता चलूँ कि एक जुमला है कि जिसको अल्लाह बचाए उसे कोई मार नहीं सकता, और जिसे रब्बुल आलमीन मारना चाहे उसे कोई बचा नहीं सकता। तो नाज़रीन, यहाँ पे मैं ये बात कहता चलूँ कि यकीन मानिए मिर्ज़ा अली इंजीनियर वो बंदा है जिस बंदे ने लोगों को आकर यानी कुरान हदीस का तारुफ करवाया। तो लेकिन नाज़रीन, इख्तलाफ हर बंदा रख सकता है। मैं भी इख्तलाफ रखता हूँ। मैं क्या इख्तलाफ रखता हूँ, चलो ये भी मैं बताता चलूँ। मेरा इख्तलाफ ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के साथ मोहब्बत और प्यार करना चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर सहाबी ही जनती है। मेरा अगर इख्तलाफ है तो जब कोई गुफ्तगू ऐसी करता है सहाबा के बारे में, मेरा ये इख्तलाफ है। तो नाज़रीन, लेकिन अगर ये बात कह दी जाए कि वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत और प्यार नहीं करता तो ये बात हो नहीं सकती। तो लेकिन अगर हम ये भी जुमला कहते चले तो जुमला गलत नहीं होगा। आया कि हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत के दावे तो करते हैं कि हमारी पूरी जिंदगी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक गुजर रही है। तो क्या नाज़रीन, आपको जो गुफ्तगू सुनाने जा रहा हूँ ना वो है एंकर शाद भट्टी साहब, उन्होंने गुफ्तगू की है। आया कि नाज़रीन ये बात बताया कहता चलो कि 3 वीक हो गए हैं, 3 हफ्ते हो गए हैं उनकी गिरफ्तारी को, तो उनके यानी घर वाले परेशान है मिर्ज़ा अली इंजीनियर के। तो क्या परेशानी है, क्या दुख है, क्या मुसीबत है नाज़रीन, घरों के अंदर ये मसले ऐसे मसले थे तो देखें घर वाले परेशान होते ही होते हैं। खैर नाज़रीन, वो उन्हीं की ज़ुबानी हम गुफ्तगू सुनते हैं शाद भट्टी साहब की, तो फिर इंशाल्लाह नाज़रीन आगे हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नाज़रीन मिल के गुफ्तगू सुनते जी हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 3 MPO, फिर 295C की FIR, पहले पुलिस फिर FIA, और अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा का केस या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की पर होने वाला मुकदमा या इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का जो कुछ भी है वो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के पास पहुंच गया है। और अब 24 सितंबर को इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में जो एक सप्लीमेंट्री एजेंडा है उसमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के पर होने वाले मुकदमे उस FIR को देखा जाएगा, और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में ऐन मुमकिन है, वैसे तो काफ़ी लंबा चलता है और हो सकता है इसके बाद किसी अगले इजलास पे मामला चला जाए, लेकिन जाना नहीं चाहिए क्योंकि ये बड़ा एक हसास मामला है। तो लिहाजा इसे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को अभी फ़ैसला करना चाहिए कि क्या वाकई ये मुकदमा उन पर होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की जो गिरफ्तारी है वो भी एक अजीबो गरीब मुअम्मा है। मुअम्मा इन द सेंस, मुअम्मा ये नहीं कह रहा कि पता नहीं चला, सबको पता था। मुअम्मा ये है यानी एक इसमें ट्विस्ट ये है, या यूं कह लीजिए कि इसमें जो हैरत की बात ये है कि एक इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब एक पॉडकास्ट करते हैं, उसमें 2 जुमले बोलते हैं, मसीह बिरादरी को की तरफ का हवाला देते हैं, उस उनकी तरफ का एक हवाला देते हैं। उसके बाद चीज़ें तेज़ी पकड़ती हैं और कहा जाता है कि ये तो इन्होंने तौहीन कर दी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने। तो उसके बाद जब ये तौहीन का पहलू सामने आता है तो DSP इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के घर जाता है, पुलिस का DSP, जेलम पुलिस का DSP
جیلم ان کے گھر جاتا ہے اور ان کے والد سے ملتا ہے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے، اور انہیں کہتا ہے کہ معاملہ بڑا وہ سیکیورٹی کا ہے اور بڑا ایک قسم کا ارجنٹ معاملہ ہے، لہٰذا انجینئر صاحب سے میری بات کرائی جائے، میری ملاقات کرائی جائے۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے والد انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو کہتے ہیں، تو بتاتے ہیں کہ اس طرح ڈی ایس پی آئے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ سیکیورٹی کا معاملہ ہے اور آپ سے ملنا ہے۔ وہ کہتے ہیں اچھا انہیں اکیڈمی بھجوا دیں، انجینئر محمد علی مرزا کی وہ اکیڈمی جہاں وہ اتوار کے اتوار وہ ایک لیکچر دیتے ہیں۔ خیر ڈی ایس پی صاحب وہاں چلے جاتے ہیں، وہاں ہلکی پھلکی گفتگو ہوتی ہے، وہ انہیں کہتے ہیں کہ آپ کو ڈی سی صاحب نے یاد کیا ہے، ڈی سی جیلم نے۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب اور ان کے ساتھ ایک دو جو لوگ ہوتے ہیں وہاں سے ڈی سی آفس چلے جاتے ہیں۔ وہاں جاتے ہیں تو نہ ڈپٹی کمشنر دفتر میں ہوتے ہیں، نہ کوئی دفتر میں ایسا ماحول ہوتا ہے کہ ڈی سی صاحب ابھی گئے ہوں یا بیٹھے ہوئے تھے یا بیٹھے ہوئے ہیں۔ وہاں جب پہنچتے ہیں انجینئر محمد علی مرزا تو وہاں انہیں بتایا جاتا ہے کہ ڈی پی او کے پاس چلتے ہیں، وہاں سارے آ جائیں گے۔ ڈی پی او کے پاس جب جاتے ہیں، ڈسٹرکٹ پولیس افسر جیلم کے پاس، تو وہاں انہیں بتایا جاتا ہے کہ آپ کو 3 MPO کے تحت گرفتار کیا جا رہا ہے کیونکہ سیکیورٹی کا معاملہ ہے، آپ کی فلاں پوڈ کاسٹ کے فلاں جملوں کا معاملہ ہے، تو اس پر مذہبی جماعتوں میں بڑی غم و غصہ ہے، تو لہٰذا آپ کو گرفتار کیا جاتا ہے۔ انہیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو گرفتار کر کے وہاں سے جیلم جیل میں پہنچا دیا جاتا ہے 3 MPO کے تحت۔ پھر اچانک ایک دو دن کے بعد اچانک ایک FIR سامنے آ جاتی 295C کی، یعنی توہین رسالت کی FIR، توہین رسالت کا مقدمہ۔ پھر اس کے بعد انجینئر محمد علی مرزا صاحب کو اچانک جیلم جیل سے حافظ آباد جیل میں ٹرانسفر کرنے تک، گرفتاری سے جیلم جیل تک، اور جیلم جیل سے حافظ آباد تک، اور حافظ آباد سے پھر واپس جیلم، اور پھر پنڈی FIA کے حوالے کرنے تک نہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی اہلیہ کو ان سے ملنے دیا گیا، نہ ان کے بچوں کو ان سے ملنے دیا گیا۔ ایک مرتبہ صرف ان کے والد مل پائے، وہ بھی بڑی مشکل سے، اور اس کے علاوہ کسی سے انجینئر محمد علی مرزا کو نہیں ملنے دیا گیا، نہ وکیل سے نہ اپنی فیملی سے۔ اور پہلے معاملہ چلا 3 MPO کا، پھر ہوئی FIR جیلم پولیس سے جیلم جیل سے حافظ آباد جیل، حافظ آباد جیل سے پھر پولیس سے پھر FIA۔ اب وہ FIA کی ریمانڈ میں رہے، اور FIA نے ریمانڈ مکمل کر کے ان کو 14 روزہ جوڈیشل پر جیل بھجوا دیا ہے، اب وہ اڈیالہ جیل میں ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے جو FIA ہے وہ سوچ رہی ہے کہ یہ جو ان کا معاملہ ہے یہ اسلامی نظریاتی کونسل لے جایا جائے اور وہاں ان سے پوچھا جائے کہ کیا انجینئر محمد علی مرزا صاحب پر جو مقدمہ ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط ہے، انہیں رہا کرنا چاہیے یا ان کا مزید ٹرائل کرنا چاہیے۔ انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حق میں 10 کے قریب فتوے آ چکے ہیں، بنوریا فتویٰ، غامدی صاحب کا فتویٰ، طارق مسعود صاحب ان کے حق میں بول چکے ہیں، اس طرح اور بہت سارے نامور علماء کے فتوے آ چکے ہیں، میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں سارے، ان کے حق میں فتوے آ چکے ہیں کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے ایک ریفرنس دیا تھا، اور ریفرنس جو ہے ریفرنس دینا کہ کوئی حوالہ دینا، اس حوالے پر کسی کے خلاف توہین کا مقدمہ نہیں قائم کیا جا سکتا، لہٰذا یہ مقدمہ 295C کا مقدمہ نہیں بنتا۔ اور یہ کوئی 10-11 فتوے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حق میں آ چکے ہیں، اور میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ ایک بندہ جو یہ نعرہ مارتا ہے کہ میرے نبی سا ہے ہی کوئی نہیں، اور جو اپنی ہر لیکچر، ہر تقریر سے پہلے آلموسٹ تقریباً درود سے جو شروع کرتا ہے اور درود پر ختم کرتا ہے، اور جو مذہب کی تبلیغ کرتا ہے، نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شان میں گستاخی کرتے ہیں ان کا جواب دیتا ہے، جس کی وجہ سے لاکھوں ہماری یوتھ دین سے جڑی اور دین کے قریب آئی، اور جو مذہبی اسکالر ہے وہ کس طرح توہین کر سکتا ہے، یا وہ کس طرح سوچ بھی سکتا ہے کہ کوئی توہین کرے گا۔
جملے نامناسب ہو سکتے ہیں، اس پر بات ہو جانی چاہیے، لیکن اتنا بڑا مقدمہ۔ اب اس میں جیلم پولیس کا کردار بڑا پراسرار ہے کہ اس طرح پہلے 3 MPO، پھر اس کے بعد جیلم جیل، پھر حفظ آباد جیل، پھر FIR، اور پھر FIR بھی 295C کی، وہ بھی بنا کسی تحقیق، بنا کسی تفتیش، بنا کسی سیکیورٹی کے، بنا اس کے کہ یہ واقعی FIR بنتی ہے یا نہیں بنتی۔ اور مزے کی بات سنیے کہ اعزاز ہمارے دوست ہیں صحافی اعزاز سید، وہ بتا رہے ہیں کہ انجینئر محمد علی مرزا کو پیشی پہ، پہلی پیشی پر آ کر پتہ چلا کہ آپ کو اب 3 MPO کے تحت گرفتار نہیں ہے، اب آپ پر 295C کی FIR درج ہو چکی ہے۔ پھر کسی فیملی ممبر کو ان سے نہیں ملنے دیا گیا۔ کیوں بھائی؟ ان کی 98 سال کی دادی ہیں جن سے انجینئر محمد علی مرزا بڑے قریب ہیں، یعنی بہت پیار کرتے ہیں، اور دادی کا جو 98 سال کی بزرگ ہے، اس دادی کا کیا حال ہوگا اور وہ کتنا یاد کر رہی ہوں گی۔ 4 جو بیٹے بیٹیاں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا، اور میں نے ایک سنا کہ ان کی ایک بیٹی کا، ابھی میں کوئی ڈسکس کر رہا تھا کہ ان کی ایک بیٹی جو تھی وہ جو ڈاکٹری کے امتحان کا انہوں نے فرسٹ سٹیپ مکمل کیا، تو وہ گھر رو رہی تھی کہ آج میرے بابا میرے پاس ہوتے، یا مجھے ان تک رسائی ہوتی، میں ان کو اب بتا دیتی کہ میں پہلے سٹیپ میں جو میڈیکل کا ہے اس میں پاس ہو گئی۔ اور پھر ان کی اہلیہ کو نہیں ملنے دیا گیا، ان کے والدہ کو، ان کے والد ایک مرتبہ مل پائے ہیں۔ اور انجینئر محمد علی مرزا کی صحت کے بارے میں سنا جا رہا ہے، مرال تو وہ کہتے ہیں کہ ساروں کو، ان کے والد کہہ رہے ہیں کہ وہ تو مجھے تسلیاں دے رہے تھے کہ فکر نہ کریں، لیکن صحت ان کی ظاہر گری ہے، جیل ہوتی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اب پولیس، اور پولیس کے بعد جیل کے بعد دوسری جیل، اور پھر 1 MPO، 3 MPO، پھر اس کے بعد مقدمہ 295C کا، پھر پولیس سے FIA، اور اب FIA اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس جائے گی۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے جب معاملہ غامدی صاحب تک پہنچا تو انہوں نے کہا یہ توہین کا مقدمہ نہیں ہے، طارق مسعود صاحب نے، مفتی طارق مسعود صاحب نے کہا یہ توہین کا مقدمہ نہیں ہے، اس طرح اور بڑے علماء نے کہا کہ یہ توہین کا مقدمہ نہیں ہے۔ اسی طرح اب اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس معاملہ گیا ہے کہ وہ بتائیں کہ یہ توہین کا مقدمہ ہے یا نہیں ہے، اور اب یہ اسلامی نظریاتی کونسل نے طے کرنا ہے۔ 24 ستمبر کو اجلاس ہے، اور ظاہر ہے انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے جو مخالف ہیں، یا وہ تو چاہیں گے کہ ان کے خلاف فیصلہ نہ بھی آئے تو کم از کم اس کو لٹکایا جائے، لمبا کیا جائے، تاکہ جتنا عرصہ وہ جیل میں رہ سکیں یا جتنا عرصہ وہ زیر حراست رہ سکیں رہیں۔ اور جو 24 ستمبر کا اجلاس ہے جس میں سپلیمنٹری ایجنڈے پر ہے یہ معاملہ، وہ مزید آگے چلا جائے۔ لیکن بات یہ ہے میرے پیارے پاکستانیوں، جیسا بار بار کہہ رہا ہوں، اور میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی عالم دین جو ہے وہ توہین رسالت کر سکتا ہے، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن پر ہماری جانیں قربان، ہماری آل اولاد قربان، جو ختم المرسلین ہیں، جو رحمت اللہ عالمین ہیں، اور جو آخری انسان تک کے نبی ہیں، ان کے حوالے سے کوئی سوچے بھی۔ ہم تو بہت گناہ گار ہیں، انجینئر محمد علی مرزا صاحب تو اسکالر ہیں، مذہبی اسکالر ہیں، ہم تو بہت گناہ گار ہیں۔ ہم جیسے گناہ گار بھی جو وہ نبی کی لیے آپ خود کیا اپنی ساری آل اولاد قربان کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال جی، یہ علماء، نامور علماء بھی کہہ چکے ہیں، فتوے بھی آ چکے ہیں کہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب پر یہ مقدمہ نہیں بنتا۔ اب معاملہ اسلامی نظریاتی کونسل کے پاس ہے، اسلامی نظریاتی کونسل سے کہنا یہ ہے کہ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب پسند ناپسند سے بالا تر ہو کر، یا کوئی اور کسی اور بات کو سامنے رکھ کر کسی اور بات کا کسی اور بات پر غصہ اتارنے کے رجحان کو ختم کر کے ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے، اکٹھا ہونے کی ضرورت ہے، نفرت اور تقسیم ختم کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمیں حق اور سچ کی طرف جانے کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی ہوتا، یقین کریں، کوئی بھی مذہبی اسکالر ہوتا، مولانا مفتی طارق مسعود صاحب ہوتے، یا حنیف قریشی صاحب ہوتے، ابتسام الہی ظہیر صاحب ہوتے، یا
शहनशाह नकवी साहब होते, सारे मोहतरम, सारे बड़े अच्छे आलम, मजहबी आलम और स्कॉलर, कोई भी होता अगर उनके साथ किसी किस्म का इस तरह का कोई मसला होता, अल्लाह ना करे कभी हो, कोई और किसी कोई मज़हब के हवाले से होता, तो मैं इन लोगों के साथ खड़ा होता कि इस तरह के आलम जो हैं, जो मजहबी स्कॉलर हैं, वो इस तरह का सोच भी नहीं सकते। तो इस्लामी नज़रियाती कौंसल पर तमाम नज़रें हैं जी। इस्लामी नज़रियाती कौंसल को अपना किरदार अदा करना है, हक सच वाला किरदार, और किसी बात में नहीं आना, किसी को फेवर नहीं करनी, जो हक की बात है वो करनी है, जो सच बात है वो करनी है, और मेरिट की बात करनी है, क्योंकि ये मज़हब का मामला है, एक मजहबी स्कॉलर का मामला है, और उस स्कॉलर से जुड़े उनके लाखों पैरोकारों का मामला है, और उनकी फैमिली का मामला है, और फिर सबसे बढ़कर ये हमारी मजहबी हम अंगी का मामला है। अल्लाह हम सबको जोड़े रखे, एक रखे, और अल्लाह ताला हम में इत्तेहाद पैदा करे, और हम इत्तेहाद से रहें, इत्तेफाक से एक होकर रहें। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी नाज़रीन, आपने ये वीडियो मुलाज़ा फरमाई, तो नाज़रीन मैं यहाँ पे यही दुआ करता चलूँगा कि अल्लाह पाक हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की सीख दे। लेकिन नाज़रीन यहाँ पे जुमला कहता चलूँ कि मिर्ज़ा अली जी ने वो बंदा है, आप देखेंगे कि काफ़ी ऐसा नौजवान जो तबका है, यानी जो सुनता है मिर्ज़ा अली जी को, तो नाज़रीन आप देखेंगे कि वो अब काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे नौजवान भी हैं, अब वो रफुल ईदैन के साथ नमाज़ पढ़नी उन्होंने शुरू कर दी है, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका भी रफुल ईदैन के साथ ही है। तो यहाँ पे एक बात और मेरे ज़हन में आ गई है कि तो पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह जो अल्लाह के वली हैं, तो नाज़रीन देखे एक तबका वो भी है जो पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को गौसे आज़म कहते हैं, लेकिन कहते तो हैं नाम के, उनके खाने भी खाते हैं, उनके नाम पे खीरे भी खाते हैं, क्या कुछ खाते हैं, लेकिन अगर उनकी नमाज की बारी आती है तो फिर ये उनके पीछे नहीं चलते, यानी फिर उनकी बात नहीं मानते। क्या मतलब? उनकी बुनियादी तालिबीन का मुताला करे, वो तो रफुल ईदैन के साथ नमाज पढ़ते थे। यानी पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीका के मुताबिक नमाज पढ़ते थे, वो अल्लाह के वली। फिर आमीन बिलजार को भी मानते थे, यानी ऊंची आवाज से आमीन कहना। लेकिन एक ऐसा तबका फिक्र भी है, तबका है वो जी कहते हैं जी खीरे भी खाएंगे, हर चीज खाएंगे, लेकिन जब रफुल ईदैन की बारी आएगी, आमीन की बारी आएगी, फिर नहीं हम मानेंगे पीर अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को। नाज़रीन मैं ये कहता हूँ कि यकीन मानिए जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे तक हर बात पहुंचा दी है, लेकिन मोहब्बत के दावे हैं, प्यार हैं, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजार रहे। हम मोहब्बत के दावे तो करते हैं, बल्कि यहाँ पे मुझे एक हदीस याद आ गई, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, आइल मिकदामी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरक्तु फीकुम अमरैन लन तज़िल्लु मा तमस्सकतुम बिहिमा किताबुल्लाहि व सुन्नति रसूली। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मैं आपके पास दो चीजें छोड़कर जा रहा हूँ, रब्बुल आलमीन का कुरान और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान। जब तक आप इन दोनों को मजबूती से थामे रखोगे आप हरगिज़ गुमराह नहीं हो सकते हैं। लेकिन जब नबी कुरान हदीस जिस बंदे के पास है, मैं समझूंगा वो बंदा कामयाब है। तो यहाँ पे हम यही दुआ करते हैं अल्लाह पाक हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की सीख दे, और अल्लाह पाक हमें 5 वक्त का पक्का सच्चा नमाजी बना दे, और जितने भी बे औलाद जोड़े हैं अल्लाह पाक सबको नेक नौरीना सेहत तंदुरुस्ती वाली, ईमान वाली, लंबी जिंदगी वाली औलाद अता फरमा दे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, अहसन जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।